अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, खुश आमदीद। आप देख रहे हैं प्रोग्राम मुकाबिल। मैं हूं लीना शिगरी। इस्लामाबाद स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद हैं हारून रशीद साहब और साथ तशरीफ़ रखते हैं सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार आमिर ज़िया साहब। नाज़रीन, एहतसाब का अमल जहां पर तेज़ी से जारी है, आज मरियम नवाज़ बीबी जो हैं वो नैब लाहौर में पेश हुई और उनसे तफ्तीश हो रही थी चौधरी शुगर मिल्स के मामले पर, जिसमें मरियम नवाज़ के 1 करोड़ 24 लाख शेयर्स हैं और वो उनकी मालिक हैं। नैब पेशी के दौरान वो कुछ कहती हैं, ट्विटर पे वो कुछ कहती हैं। पेशी के दौरान उन्होंने कहा कि उनको कुछ पता नहीं, उनको ज़्यादा वक्त चाहिए, जबकि वो ट्विटर पे कह रही हैं कि नैब हैज़ नथिंग सब्सटेंशिव। वो कहती हैं कि कोई एलिगेशन नहीं है, कोई करप्शन का इल्ज़ाम नहीं है और सारा कुछ उनके ख़ानदान के कारोबार के हवाले से मुताल्लिक है और उसमें भी कोई चीज़ गैर कानूनी तौर पर नहीं नज़र आती। तो ये कुछ उन्होंने बात ट्विटर पे कुछ और की है। बहरहाल एहतसाब के अमल के हवाले से चेयरमैन नैब जस्टिस जावेद इकबाल साहब जहाँ पर कहते हैं कि नैब जो है वो एहतसाब सब के लिए की पॉलिसी पर तेज़ी से और सख्ती से अमल पैरा है। आज नैब के एग्जीक्यूटिव बोर्ड के इजलास में 9 इंक्वायरियों की मंजूरी दी गई, जिसमें खुर्शीद शाह साहब का भी नाम है, मेहताब अब्बासी साहब का भी नाम है। कल एक बहुत ही अहम दिन, कल सेनेट में अपोजिशन और हुकूमत के दरमियान एक बड़ा मार्का नज़र आएगा। अपोजिशन के चेयरमैन सेनेट को जहां पर मुस्ताफ़ी होने के मशवरे आज नज़र आए, वहीं पर संजरानी साहब भी डटे हुए हैं। वो कहते तहरीक का डट कर मुकाबला करने को तैयार हैं। क्या चेयरमैन सेनेट अपनी सीट को कल के रोज़ बचा पाएंगे? साथ साथ हम ये देख रहे हैं कि ताजिर बरादरी इस वक्त गम गुस्से का शिकार नज़र आ रही है, उसमें गम गुस्से की लहर है। हड़ताल की कॉल दी जा रही है, मुल्क गिर एहतजाज, मुल्क गिर शटर डाउन की बात की जा रही है। 15 और 16 अगस्त और फिर 26 और 27 अगस्त की बात की जा रही है। तो क्या हुकूमत ताजिर बरादरी के मुतालबात मानेगी और उनको मनाने में कामयाब नज़र आएगी? एक तरफ रोटी के पुराने निर्ख बहाल करने के लिए भी हुकूमत के लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज है और वज़ीर आज़म ने चूँकि इसका नोटिस लिया था 2 रोज़ कबल और उसके हवाले से अहकामात भी जारी किए थे, तो आज इक़्तिसादी राब्ता कमेटी के भी इजलास में अहम फैसला किया गया, जिसमें रोटी सस्ती करने के लिए 1.5 अरब रुपए की सब्सिडी की मंजूरी दी गई है। और एक तरफ जहां पर ये आवाम को रिलीफ देने की कोशिशें की जा रही है, वहीं पर पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे का भी फैसला हुकूमत ने कर लिया है। 12 बजे उसका ऐलान किया जाएगा नई कीमतों का। हारून साहब, शुरू करेंगे एहतसाब के अमल के हवाले से। मरियम नवाज़ आज चौधरी शुगर मिल्स के मामले के हवाले से नैब लाहौर में पेश हुई थी। चौधरी शुगर मिल्स क्या 4 करोड़ 80 लाख डॉलर की एक टीटी है, जिसकी कोई वजाहत वो नहीं कर सकती। और ये उन्हें आज बताया गया वहाँ तफ्तीश के दौरान कि ये आपके मुकर्रर करदा स्टेट बैंक के जो थे चेयरमैन होता है जी स्टेट बैंक का गवर्नर है, उन्होंने पॉइंट आउट किया था कि बैंकों में मशकूक ट्रांजैक्शंस हो रही हैं। तो ये 4 करोड़ 80 लाख डॉलर कहाँ से आ गए? तो उन्होंने कहा मुझे कुछ पता नहीं। मियाँ शरीफ को पता होगा या अब्बास शरीफ को पता होगा, फ़ौरन कब्रिस्तान पर ले जाते हैं आपको। और फिर उन्हें साहबजादे के नाम ट्रांसफ़र किए, साहबजादे ने फिर उनके वालिद के नाम ट्रांसफ़र किए, फिर वहाँ से और भी ट्रांसफ़र हो, और अब जैसे वो घुमाते रहते हैं, लेयरिंग जिसको कहते हैं। तो उनसे पूछा गया, एक तो बड़ी दिलचस्प बात यह है कि वो उन्होंने जाते ही कहा मुझे काफ़ी पिलाई, हाँ जी कैपुचिनो काफ़ी उन्हें पिलाएगी। मैंने नैब के एक अफसर से कहा कि जराइम पेशा लोगों को पिलाते हैं, हमें तो जराइम पेशा इन्वर्टेड कम हमें तो नहीं कभी तुमने पूछा कॉफ़ी का। तो उन्होंने कहा कुछ कारनामा कर दिखाए ना, कोई कारनामा कर दिखाए ना, आपको भी कॉफ़ी पिलाएंगे। तो उनके साथ थे सफदर साहब और परवेज़ रशीद और एक और साहब कौन थे, उन्हें बिठाया गया। खैर अलग से तफ्तीश शुरू की गई तो उनको कॉफ़ी पिलाए। उनसे पूछा गया भाई ये क्या कहाँ से आए पैसे? उन्होंने कहा ये तो मुझे मालूम नहीं है, मियाँ शरीफ साहब को पता होगा, अब्बास शरीफ को पता होगा, उनके कोई जानने वाले थे। कौन जानने वाले थे ये तो याद नहीं, मैं अपने ऑफिस से पूछूंगी, बिजनेस ऑफिस से। ये वही मोहतरमा जो कहती थी दुनिया भर में मेरी कहीं कोई जायदाद नहीं है, को मैं तो अपने बाप के घर में रहती हूँ। तो भाई ये आपको सवालनामा दिया गया था, आपसे कहा गया था कि मालूम करके हैं। उन्होंने कहा मुझे पता नहीं। और फिर वो ये भी कहती रही कि ये सब कुछ इंतकामी कार्रवाई है। इंतकामी कार्रवाई क्या है? वो नथिंग सब्सटेंशियल जो फरमा रही हैं। तो सवाल तो सिर्फ इतना सादा, ये 4 करोड़ 80 लाख डॉलर उनको उन्हें किसने भेजे दुबई से, किस लिए भेजे? ठीक है, शेयर्स कैसे मुंतकिल, और सब्सटेंशियल क्या होता है? बिल्कुल उनसे जो सवाल किए जा रहे हैं, वो कह रही है मजीद वक्त दे दें हमें, तो 8 अगस्त तक का उनको मजीद भी वक्त दे दिया गया है। शहबाज शरीफ साहब की टेक्निक भी यही है, हमजा की भी यही है। कुछ तो भाग गए ना, उनके दामाद भाग गए शहबाज शरीफ के,
नवाज शरीफ का साहबजादा भाग गया, शहबाज शरीफ का एक साहबजादा भी भाग भी गया। पेश होना था वो। जब जो भी आदमी पेश होता है वो ये कहता है मालूम नहीं है, वकील से पूछें। हमजा मुस्तकिल ये कहता है मैं मेरे वकील से पूछें, मैं वकील से बात करूंगा, अदालत को बताऊंगा। तो तफ्तीश में किसी तरह का ताबुन नहीं करता। शहबाज शरीफ साहब ने तो एक दिन धमकियां भी दी, तुम में से एक एक का नाम मैं याद रखूंगा और तुम्हें बताऊंगा, सबक सिखाऊंगा। बाद में उन्होंने माजरत कर ली। आमिर साहब, यही चीज़ कि शेयर्स जो हैं वो कैसे मुंतकिल हुए, करोड़ों के शेयर्स क्यों मुंतकिल किए गए, और नैब ने 4 गैर मुल्कियों से राब्तों पर भी सवालात इनसे किए हैं। एहतसाब का अमल जो है अरब शहरी हैं गालिबन। जी अरब है, यूके से भी बताए जा रहे हैं, यूके से भी एक है शेख ज़काउद्दीन जिनका नाम बताया जा रहा है, सऊदी के भी वो हानी अहमद जो है उनका नाम लिया जा रहा है। तो ये एहतसाब का अमल अगर आप पर बात आ रही है तो फिर ये सियासी इंतकाम में से क्यों समझा जा रहा है? देखिए, ये बड़ा मेरे ख्याल में जो मज़ेदार बात ये है कि हमारे यहाँ जैसे भी ये इत्साब चल रहा है, लश्टम पश्टम जो भी आप तनकीद करें उसके ऊपर तनकीद लोग करें, मुतनाज़ा बना रहे हैं, लेकिन एक बात समझने की है कि अब रिकवरियाँ शुरू हो गई हैं। 2.12 बिलियन जो है वो आपको मतलब है वहाँ पे प्री बार्गेन में जो हुआ ना, बलूचिस्तान में इतनी बड़ी अमाउंट नहीं है लेकिन है। लाहौर में आप देखें, लाहौर नैब ने भी कुछ ना कुछ पैसे जमा करा दिए हैं। तो मामला जो है चल पड़ा है। पहले तो मेरे ख्याल में असूली तौर पे जो हमें इत्तफाक करना चाहिए वो ये कि एहतसाब होना चाहिए नहीं होना चाहिए। तो एक बहुत बड़ी इत्तफाक राय है पाकिस्तान में कि होना चाहिए, ठीक है ना। अच्छा, आप एक आम आदमी से पूछें वो बहुत एक्साइटेड होकर कहेगा जी बिल्कुल होना चाहिए, ठीक है ना। अच्छा, दूसरा सवाल ये आता है कि बिल्कुल इत्तसाब शफाफ हो, साफ हो। अब जो लोग इसको कह रहे हैं कि शफाफ नहीं है वो कौन लोग हैं? ये वही लोग हैं जो उसकी जद में आ रहे हैं। अच्छा, आप फिर मैं फिर वही कहता हूँ कि वो नकार खल्क को जो है मतलब है आप वो आवाज़ खल्क को नकार खुदा समझो, आवाज़ खल्क को नकार खुदा समझो। तो आवाज़ खल्क जो है वो उनसे अगर पूछें, इन तमाम लोग जो इस साहब की चक्की में आ रहे हैं, वो जरदारी साहब हों, वो शरीफ ख़ानदान हो, वो मरियम साहिबा हों, कुछ पे वो मतलब मुस्कुरा जाते हैं कि आपको शुबा है कि इनका इंतकाम हो, लोग मुस्कुराएंगे। कुछ पे वो कहता लगाएंगे कि जनाब मतलब है ज़ाहिर है कि इस तरह की इंतकामी कार्रवाई नहीं हो रही। तो मैं समझता हूँ कि रियासत पाकिस्तान में एक मस्बत चीज़ हो रही है, ठीक है। अच्छा, लोग कहते हैं जी दो तरफा एहतसाब नहीं हो रहा, पीटीआई के लोगों का नहीं हो रहा। मैं कहता हूँ पीटीआई जो है वो एक रिवायत डाल रही है, और कल को ये जब हमेशा तो हुकूमत में कोई नहीं रहता, तो जिस यार्ड स्टिक से, जिस तराजू से ये दूसरों को तोल रहे हैं, एक बार उनको भी तोला जाएगा। तो जो आज के बुज़रा हैं मतलब है, अभी तो उनको 1 साल हुआ ना, हो सकता है भाई बारी मतलब है। एक तो ये बड़ा एक सवाल होता है कि क्या किसी भी महकमे के पास इस बात की अहलियत होती है कि तमाम फ्रंट पे इकट्ठा हर चीज शुरू कर दे। अब हमेशा 1 2 3 4 करते हैं ना कि भाई पहले मेरी बारी आ गई तो हारून साहब कहेंगे नहीं जी इनकी अलीना साहिबा की होनी चाहिए थी। तो ऐसा नहीं हो सकता ना। तो ज़ाहिर है कि एक इदारे की कैपेसिटी भी होती है। तो इन्होंने मेरे ख्याल में नुक्ता आगाज़ है, एक मस्बत चीज़ हो रही है, इसको सपोर्ट करना चाहिए। हुकूमत का काम ये कि ये इंश्योर करे कि क्या इंश्योर करना चाहिए उसको, 2 चीज़ें, कैपेसिटी बिल्ड करें इत्साब के इदारे की, उनके अंदर जो है मतलब है जो उनके इन्वेस्टिगेटर्स हैं उनकी अहलियत में लेकर आए, प्रोसिक्यूटर अच्छे दे उनको फंड ज़्यादा दे, ताकि वो अगर करोड़ों के वकील करते हैं, यहाँ पर 1,20,000 रुपए का बेचारा वकील है, तो वो बड़ा मसला हो जाता है, केस खराब कर देते हैं, ठीक है। फिर आपने देखा ये वाला जो वीडियो स्कैंडल आया, उसमें आप इन लोगों की आप पावर देखें, माइट देखें, किस तरह ये जजेस को मतलब है, भाई जज मिडिल क्लास का होगा ना, लोअर कोर्ट का, लोअर मिडिल क्लास का होगा, तो उसके पास जो होते ही मिडिल क्लास के ही हैं, डराने धमकाने के हथियार इनके पास है, ठीक है, रिश्वत देने का ये है मतलब है। तो उसके सामने खड़े होना कोई मामूली बात नहीं है। हारून साहब, लेकिन जहां पर अक्रॉस द बोर्ड अकाउंटेबिलिटी, 2 तरफा एहतसाब की बात हो, बेहतर ना हो कि ये हुकूमत अपने ही दौर से जो तब्दीली की बात करते तो अपने भी मिनिस्टर्स। देखिए, माजी की हुकूमतों के साथ इसका मुआवजा करें। बेहतर उसूली बात तो यही है कि सबका एक जैसा एहतसाब होना चाहिए, लेकिन माजी की हुकूमतों के साथ मुआवजा करें। कितनी हुकूमतों ने अपने वज़रा को जेल भेजा है, कितनी हुकूमतों ने किसी अलीम खान को, किसी अभी जो एक मिनिस्टर और क्या सब्ताइन खान जेल में है, जेल भेजा है। तो दूसरी बात यह कि इस हुकूमत में मेगा करप्शन का तो कोई स्कैंडल नहीं है, टीटी का तो कोई वाक़या है नहीं, या तो अगर है तो लोग मंदिर आम पर लाए। वो तो एतराज़ ये बजा है कि इमरान खान साहब जो हैं वो क्यों बार बार ये कहते हैं कि हम छोड़ेंगे नहीं और माफ़ नहीं करेंगे, एतराज़ बजा है। ये भी एतराज़ एक हद तक बजा है कि सबका एक ही वक्त में होने चाहिए। लेकिन बहरहाल हुकूमत में तो ज़्यादा शरीफ ख़ानदान रहा है, जरदारी साहब रहे हैं, तो पैसे तो उन्होंने बनाए हैं। इसमें से किसी वाक़े में मसलन ये
पापड़ वाले हैं और दही भल्ले वाले हैं, इनके नाम पे पैसे, जो लोग कभी मुल्क से बाहर ही नहीं गए उनके अकाउंट से पैसे निकल रहे हैं, या टीटी जैसे लोगों के नाम से आ रही हैं जो कभी मुल्क से बाहर नहीं गए, जिन्होंने कभी पासपोर्ट नहीं बनाया, जिसकी कोई वजह बयान नहीं की जा सकती कि इन्होंने ये पैसे क्यों भेजे। तो ये उसके कुछ जिम्मेदार है ना, उसको बताएं कि यह पैसा कहाँ से आया है, क्या हो रहा है। ये सिर्फ यही नहीं कर रहे, बहुत से लोग कर रहे हैं। एक टीवी चैनल के बारे में आज मुझे मालूम हुआ और बड़ा अफसोस हुआ कि अरबों रुपए की मनी लॉन्ड्रिंग उन्होंने की है और बड़ी बड़ी तनख्वाहों पे लोगों को वो रख रहे हैं, 1-1 करोड़ रुपए सैलरी ऑफर कर रहे हैं। किस लिए? अपना तहफ़्फ़ुज़ करने के लिए। इस मुल्क में ये वतीरा बन गया है कि पैसा बोल तो टैक्स दिया नहीं जाएगा, टैक्स तो दिया ही नहीं जाएगा, और पैसे जो हैं वो वाइट करने के लिए हुंडी के जरिए बाहर भेजे जाएंगे। और फिर वो 92 का जो लॉ है, जो बनाया ही इसलिए गया है, जो नवाज शरीफ साहब ने इसीलिए बनाया था, और मेरी समझ में नहीं आता, मैं बहुत सोचता हूँ उस पर कि उसको ख़त्म क्यों नहीं कर दिया जाता, उस कानून को क्यों उसे बरकरार रखा कि बाहर से जो पैसे आएंगे पूछा ही नहीं जाएगा। अब ये तो एक दूसरा कानून है ना कि एसेट्स बियॉन्ड मीन्स हैं, यानी आपकी आमदन से जायद असासे हैं। तो ये कहाँ से आ गए ये बताएं ना, मतलब मरियम साहिबा को बताना चाहिए। 4 करोड़ 80 लाख डॉलर कोई भेजता है, इतना बड़ा वाक़या, चाहे कोई बहुत अरबपति आदमी भी हो, तो वो ये भूल सकता है कि किसने भेजे और क्यों भेजे। बिल्कुल। और आपने जहाँ पर जिक्र किया हारून साहब के हमजा शहबाज के वो टीटी ट्रांसफर केस में, हमजा शहबाज के 95 एसेट्स जो हैं वो टीटी से बने, और उनके भाई के 99% सलमान के, ठीक है। अच्छा देखिए, किसी भी केस में ये बच सकते हैं, अदरवाइज एक तो खैर ये है कि इनके अपने जज हैं जो लगाए इन्होंने हैं, फिर ये जजों पे जैसे आमिर ज़िया साहब ने कहा असरअंदाज होते हैं, ब्लैकमेल करने की भी कोशिश करते हैं, उनकी कमज़ोरियों से भी फ़ायदा उठाते हैं। फिर मीडिया में इनके लोग हैं, अभी एक आदमी पकड़ा गया था अजीम अखबार नवीस, जिसने एक लफ्ज़ कभी शरीफ ख़ानदान से इख्तलाफ का लिखा नहीं है, वो जर्नलिस्ट है। ऐसे सैकड़ों आदमी हैं, सैकड़ों ऐसे आदमी। अच्छा, अदालतों पे ये असरअंदाज होते हैं। ओ भाई पैसे आए हैं, बताओ ये कहाँ से आए हैं, अगर चोरी नहीं की है तो तलाशी दो, और रह गई है अपना पीटीआई, तो पीटीआई की भी तलाशी होगी। देखिए ना, वो मेट्रो पे का मीडिया ने उन्हें माफ कर दिया, पेशावर मेट्रो पे, क्या मालम जब्बा पे माफ कर दिया है। जब हुकूमत कोई गलती करती है तो क्या उसे माफ किया जाता है? करना भी नहीं चाहिए, क्यों माफ किया चाहिए? और उस पे वो तो इमरान खान साहब तो शाकी है सख्त मीडिया से कि मुझ पर तनकीद करता है, और ये बात ठीक है कि मीडिया हिजान भी बहुत पैदा करता है, असल इश्यूज पे तो हम कम ही बात करते हैं। आज आमिर साहब, खुर्शीद शाह साहब का भी नाम उस नैब की प्रेस रिलीज में नजर आया, जिनके खिलाफ इंक्वायरी जो है उसकी मंजूरी दी गई है। मेहताब अब्बासी साहब का नाम भी सामने आया। और जो हम बात करें कि मरियम बीबी का और ये जो चौधरी शुगर मिल्स का जो केस है, वो हमजा शहबाज और शहबाज शरीफ खानदान से मुख्तलिफ इस तरह कि यहाँ पे तो अरब बाशिंदों की बात की जा रही है, और कुछ जरा ये भी कह रहे हैं कि शायद इनके नाम इस्तेमाल शायद किए गए हैं। बिल्कुल। अच्छा, आप ये देखें कि 1985 में गालिबन ये चौधरी मिल जो है, चौधरी शुगर मिल वो इस्टेब्लिश होती है। ये उन्हीं 2 मिल्स के साथ वो हसीब का और इत्तेफाक शुगर मिल्स कि जिनके बारे में आप याद करें, आपको अच्छा याद होगा कि उसमें ये लोग उसको रिलोकेट करना चाह रहे थे, और फिर जो है सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि आप ये नहीं कर सकते। शुगर का एक बहुत बड़ा माशाल्लाह माफिया है इस मुल्क में, और वो उसमें इसी तरह की मतलब है हेर फेर हो रही है। ये मुझे इनकी बात बिल्कुल, जो भी हारून साहब फरमा रहे थे कि आसान सवाल है ना कि आपके पास पैसे कहाँ से आया, उसका आसान सा जवाब है, ठीक है ना। अच्छा, ये जो 92 का कानून है वो चले मिडिल क्लास के लिए कि जी किसी ने बाहर से रेमिटेंस आ रही, वो $2000 आएगी, $4000 आएगी, 10,000 आ जाएगी, यही होता है ना। पर मिडिल क्लास के लिए भी बहुत बड़ी रकम होती है माना अगर आ रही हो। लेकिन ये जो करोड़ों अरबों की बात हो रही है, रुपीज़ में अरब हो जाते हैं ना, तो उसका तो आपको मतलब हिसाब देना चाहिए। उनके पास तो एक ही जवाब है कि मेरी लंदन तो क्या पाकिस्तान में भी पाकिस्तान में नहीं थी, और यही इनके वालिद साहब। और देखें इनके बयानिए में मुसलसल आपको तजाद नजर आएगा, पार्लियामेंट में कुछ कहते हैं, जज को कुछ कहते हैं, मीडिया को कुछ कहते हैं। यही मरियम साहिबा का भी है कि मतलब है मीडिया में कुछ कह रही हैं, फिर जाके कोर्ट में कुछ कह रही हैं। और सबसे जो मेरे ख्याल में जो खतरनाक खेल हो रहा है वो ये कि ये लोग अपनी मतलब है बदनवानी, मुबैना बदनवानी को बचाने के लिए ये इदारों को अंडरमाइन करने की कोशिश कर रहे हैं। आप पूरे का पूरा ना सिर्फ बदलिया, ये आप देखें अदालत पे उंगली उठाते हैं, नैब पे उठाते हैं, कोई भी तहकीकाती इदारा उस पर उठाते हैं ना, तो ये सिर्फ इसलिए क्या, क्योंकि इनको अपनी खाल बचानी है। तो मेरे ख्याल में ये एक और ये जो फिर मीडिया की नैरेटिव बिल्डिंग है, आपने बिल्कुल सही कहा कि उसमें इंस्टीट्यूशनल करप्शन भी की है कि इदारों को एड्स के जरिए बहुत ज़्यादा, आप सोचिए पोलियो का इश्तहार जो है वो कोक के इश्तहार से महंगा हो जिस मुल्क में, एक ज़माना वो भी था ना, ठीक है ना। और उसको फिर ये इनके दौर में फवाद चौधरी साहब के दौर में ज़रा रियलिस्टिक किया है उन रेट्स को, ठीक है। मालिकान को बुरी लगती है बात, लेकिन अब क्या किया जाए कि हुआ है इस मुल्क नहीं, वो तो देखो जी, अरबों रुपए के इश्तहार सरकारी खजाने से देने का मतलब, हम तो उस जमाने में भी कहते थे
ہم لوگ اربوں روپے کے اشتہار اور ریٹس اتنے ہائی کس لیے؟ اور وہ پبلک انٹرسٹ اشتہار کے، وہ تو مطلب ہے آپ کو کم پہ. اچھا دوسری بات ہے کہ پھر ایک انڈیویجول کرپشن بھی کی کہ جہاں پہ اداروں کو دے رہے ہیں وہاں پہ صحافیوں کو نواز رہے ہیں، اور وہ میرے خیال میں خیر نام تو نہیں ہم لیں گے بھی نہیں، لیکن یہ ہوا ہے اور بہت بڑے پیمانے پہ ہوا ہے. لیکن اب یہ ہے کہ ایسے اخبار نویس بھی ہیں جو ارب پتی ہو گئے. ناظرین بریک کے بعد ایک بار پھر خوش آمدید کہتے ہیں اور بات کریں گے کل کے سینٹ چیئرمین کے خلاف جو تحریک عدم اعتماد ہے اس کے حوالے سے. ہارون صاحب دونوں طرف سے اپوزیشن بھی اور حکومت بھی دعوے بھرپور کر رہے ہیں، بہت بڑے بڑے دعوے کیے جا رہے ہیں کہ ہمارے نمبرز فل ہیں. وہ ایک مجھے فراز کا شعر یاد ہے جو وقفے میں گفتگو ہو رہی تھی کہ ہم نہ ہوتے تو کسی اور کے چرچے ہوتے، خلقت شعر تو کہنے کو فسانے منگے. انسانوں کا مزاج ہے کہ وہ مقابلہ چاہتے ہیں، ماجرائی چاہتے ہیں، کچھ بے رونق زندگیوں میں رونق چاہتے ہیں، کچھ سنسنی چاہتے ہیں. دیکھیے آپ میچ ہو رہا تھا افغانستان کا اور فرض کیجیے نیوزی لینڈ کا یا انڈیا کا یا پاکستان کا اور آسٹریلیا کا میچ ہو رہا ہے، وہ کہتے ہیں کو جناب یہ پاکستان کے بھی جیتنے کے بہت چانسز ہیں، افغانستان کے بڑے بنگلہ دیش ہرا سکتا ہے، اپ سیٹ کر سکتا ہے اور یہ ہو جائے گا. یہ میڈیا کی اپنی ضرورت بھی ہے، میڈیا کا کاروبار اسی پہ چلتا ہے. ہاں جی، جیسے رمضان میں پکوڑے سموسے بہت بکتے ہیں نا، جیسے میڈیا سنسنی بیچتا ہے. دیکھیے کوئی بڑا واقعہ ہونے نہیں جا رہا، جیسے وہ وقفے میں کہہ رہے تھے ضیاء صاحب کہ فٹ نوٹ ہے ہسٹری کا. میجارٹی تو ان کی پہلے ہی ہے اپوزیشن کی. وہ تو زرداری صاحب کی اپنی ضرورت تھی سیاسی کہ انہوں نے سنجرانی صاحب کو بنوا دیا. اچھا ایک یہ جو بات ہو رہی ہے عمر ضیاء صاحب جناب کہ جی ہارس ریٹنگ ہو رہی ہے، یہ میں پڑھتا ہوں جس میں ہارس ریٹنگ کہاں ہو رہی ہے. 20 پیپلز پارٹی کے ہیں، نون لیگ کے 15 اسحاق ڈار صاحب باہر ہیں، پختونخوا ملی عوامی پارٹی کے 2 ہیں، نیشنل پارٹی بزنجوں کے 5 ہیں، جمعیت کے 4 ہیں، ANP کا 1 ہے. یہ 47 بنتے ہیں. PTI کے 14 ہیں، اس کے باقی ان کے حلیف فنکشنل 1، MQM 5، BNP مینگل 1، بلوچستان عوامی پارٹی 36 بنتے ہیں ان کے ملا کر. یہ 23 ہیں، یہ 47 ہیں. اب کھیل تو ہے آزاد ارکان کے ہاتھ میں. جماعت اسلامی کے 2 انہوں نے کہا ہم الگ رہیں گے. بھائی آزاد ارکان ہیں بلوچستان سے اور خیبر پختونخوا سے. یہ آزاد ارکان نے فیصلہ کرنا اس میں ہارس ریٹنگ کا. موسٹ پروبیبلی یہ تحریک جو ہے یہ کامیاب رہے گی، حکومت کو اس میں ناکامی ہوگی. زیادہ امکان یہ ہے، اگر راتوں رات کچھ پتہ تو نہیں ہوتا، اس لیے کہ ان کو 23 آدمی ہیں تو انہیں 29 اور چاہیے اور انہیں صرف 5 چاہیے، 47 5 اور چاہیے. جی تو اس میں ہارس ریٹنگ کا دوسری یہ ہے کہ رضا ربانی چیئرمین تھے، وہ نائک تھے، چیئرمین نائک تھے پہلے، ان سے پہلے رضا ربانی، فاروق نائک، نیر بخاری تھے رضا ربانی سے پہلے، فاروق نائک تھے. 10 سال سے پڑے. تو اس وقت کیا ہوا؟ اس کی حکومت رہی نون لیگ کی یا PTI کی حکومت تھی. وہ تو جب 52 ریٹائر ہو گئے تو پھر یہ نئے سنجرانی کے انتخاب ہوا، آدھے سینیٹر ریٹائر ہو گئے. تو ان کی تو پہلے ہی اکثریت ہے. قانون تو وہاں اگر اپوزیشن چاہے تو نہیں. اگر حکومت یہ کرنے میں کامیاب ہو جائے کہ ووٹوں کا فرق کم ہو جائے تو حکومت کو فائدہ ہوگا. نفسیاتی دھچکا ضرور ہوگا. میڈیا میں شور شرابہ ہو رہا ہے، جیسے ہمارا کام ہے کہ ٹکر چل رہے ہوں گے اور یہ بھی کوئی دیر میں رزلٹ آئے گا اور رزلٹ آ گیا اور ہار گیا. لیکن عامر صاحب، ہارون صاحب نے کہا ہے کہ تحریک ممکن ہے کہ کامیاب ہو جائے تو، لیکن اگر حکومت کو لگتا ہے اس کے پاس نمبرز، اپوزیشن کو لگتا ہے کہ نمبرز پورے ہیں، تو پھر بلاول صاحب کی جانب سے ایک وہ مشورہ دینا کہ جی عزت بچائیں اور مستعفی ہو جائیں، یہ ڈر کیوں، یہ ڈر خوف کیوں تھا؟ نہیں، ڈر خوف کی بات نہیں. دیکھیں اگر نمبرز کی بات کریں کہ جو کہا جا رہا ہے نا کہ 36 جو ہیں وہ PTI اور ان کے حامیوں کے ملا کر ہو جاتے ہیں، اور 66 اور 66 67 جو ہیں وہ اپوزیشن کے. اس میں سے ظاہر ہے ایک نے حلف نہیں لیا، 2-3 جو ہیں وہ جماعت اسلامی نہیں ہے. تو اعداد و شمار کے کھیل میں تو لگتا ہے کہ جی بالکل واضح طور پر یہ جو ہے حزب اختلاف جیتے گی، ٹھیک ہے نا. مگر میرے ایک اور سوال ہے، جو ہم اتنی بحث کر رہے ہیں کہ کیا کسی کی بھی ہار جیت سے پاکستان کے سیاسی منظرنامے پہ فرق پڑتا ہے؟ کیا کوئی تبدیلی نظر آنی ہے سیاسی منظر ہے نا؟ اچھا وہ میرے خیال میں نہیں پڑتا ہے، کیونکہ سنجرانی صاحب اگر رہیں تو PTI کو قانون وہاں پہ پاس کرانا سینٹ پہ ناممکن ہے کیونکہ اکثریت نہیں ہے. اگر حاصل بزنجو آ جاتے ہیں تو کیا احتساب کا عمل رک جائے گا
اور جو اپوزیشن کی مشکلات ہیں وہ ختم ہو جائیں گی، وہ بھی نہیں ہوگا. تو جب ایک براڈر سینس میں کوئی تبدیلی نہیں آئے گی تو میں اسی سینس میں کہہ رہا ہوں کہ وہ فٹ نوٹ آف ہسٹری ہے. یقیناً یہ ہے کہ زرداری صاحب نے مطلب ایک بڑا کلیدی کردار ادا کیا تھا. میں نے پیپلز پارٹی کے سینیٹر سے پوچھا کہ بھائی آپ نے جب ووٹ دیا تھا زرداری صاحب کو کیوں دیا تھا اور اب آپ ناخوش ہیں؟ انہوں نے آپ کیسے دل دکھانے والی کیا بات کی؟ تو کہا جی پارٹی لائن تھی، ہم نے ووٹ دیا، پارٹی لائن ہے، اب ہم ان کے خلاف ووٹ دیں گے نا. لیکن ضد پہ کیوں اڑے ہیں؟ اچھا لیکن جو ایک اور ہم عنصر کرتے ہیں، سنجرانی صاحب اتنے تجربے کار سیاستدان نہیں ہیں لیکن جتنے عرصے ہو رہے ہیں انہوں نے اپنا آفس کا دروازہ کھلا رکھا ہے. تو بہت سارے سینیٹرز کے ساتھ ان کے ذاتی مراسم ہیں. اچھا کیونکہ خفیہ بیلٹنگ ہے، جو اس چیز کا احساس ہوتا ہے بعض اوقات حزب اختلاف کو کہ اگر ان کے 2 4 6 ووٹ، میں نہیں کہتا کہ سارے کے سارے، مگر اگر کٹتے ہیں یا ان کے کم ہوتے ہیں تو ظاہر ہے کہ ان کو بالکل آپ نے صحیح کہا دھچکا ہوگا. اور یہ سنجرانی صاحب کو ہو سکتا ہے اس طرح کی چیز نا کہ لوگ بعض اوقات ناراض ہوتے اپنی قیادت سے، وہ کہہ نہیں سکتے کیونکہ ہمارے یہاں جو ہے ہماری جو سسٹم ہے اس میں پارٹی لیڈر کو آپ نے منی ڈکٹیٹر بنایا ہوا ہے. آپ اپنے ضمیر کے مطابق ووٹ نہیں دے سکتے، آپ کو وہی کرنا پڑے گا جی جو آپ کو وہ غلط کہے وہ صحیح کہے. تو دنیا کی جمہوریتوں میں کیا ایسا ہوتا ہے؟ ایک سوال ہے کیا ہونا چاہیے؟ میرے خیال میں نہیں ہونا چاہیے. کہیں مہذب معاشرت اس کو ہے نا، مہذب معاشرے میں یہ نہیں ہوتا کہ میں اگر مطلب ہے آپ کی پارٹی میں شامل ہو گیا تو پھر جو آپ کہیں گے میں اسی کو ووٹ دوں گا. کیوں دوں گا؟ میں کہیں پہ میں اتفاق کروں گا، کہیں پہ میں ضمیر کے مطابق دوں گا. لیکن یہ جو ضمیر بکنے کی باتیں، لیکن چونکہ ہماری ضمیر بک جاتے ہیں نہیں اور بکنے والے اور خریدنے والے بھی وہی لوگ ہیں جو جنہوں نے چھانگا مانگا کیا، جن لوگوں نے وہی ضمیر کی خرید و فروخت کس نے کی؟ آپ یہ سوال کریں نا. بالکل جو الزام لگاتے ہیں بھئی سنجرانی کیوں جیتے؟ زرداری صاحب کی وجہ سے جیتے تھے. ایبسلیوٹلی. بٹ یہ کیوں، یہ ہارون صاحب میرا ایک بہت چھوٹا سا سوال ہے کہ اوپن بیلٹنگ اگرچہ آپ کے آئین میں ہے یہ چیز سیکرٹ بیلٹنگ کا، کیوں نہیں ترمیم کی طرف آتے کہ مطلب بار بار الزام لگایا جائے کہ کچھ لوگ بک گئے یا اپنے ضمیر کے مطابق جو ہے وہ آپ ووٹ دیں؟ نہیں جی، بکنے کا کیا سوال ہے، یہ تو آزاد ارکان کے ہاتھ میں کھیل ہے. دوسری بات یہ جیسے عامر زیاد صاحب نے پوائنٹ آؤٹ کیا کہ کیا پارٹیاں ہیں جی. زرداری صاحب نے کہا کہ سنجرانی کو ووٹ دے دو، ووٹ دے دیا. زرداری صاحب کہتے ہیں سنجرانی کو ہٹا دو، ہٹا دیا. او بھائی کس بنیاد پہ، کس لیے؟ اس لیے کہ زرداری صاحب میں مقدمات ہیں، ان کو جیل جانے کا خطرہ ہے، ان کے صاحبزادے کے، ان کے بہن کے جیل جانے کا خطرہ ہے، ان کے وزراء کے جیل جانے کا خطرہ ہے، ان کے اسپیکر کے. اور نواز شریف صاحب کا مسئلہ کیا ہے؟ کیا وہ کیا مانگ رہے ہیں حکومت سے؟ وہ اپنے لیے عافیت مانگ رہے ہیں نا. اگر آج عمران خان تیار ہوں، اسٹیبلشمنٹ تیار ہو زرداری صاحب کے اور نواز شریف کے خلاف سارے مقدمے واپس لے لیں، ریلیف دے دیں ان کو، یہ جناب عمران حکومت کو بھی مانیں گے یہ بڑی جائز جمہوری حکومت ہوگی. ان کے خلاف کوئی کارروائی نہ کریں. جو کچھ انہوں نے آج تک لوٹا انہوں نے کہا آپ لے جائیں، رکھیں، یہ پیسے خرچ کریں، مزے کریں. وہ زرداری صاحب نے تو کہا نا پارلیمنٹ میں تقریر میں کہا کہ جی پرانا حساب کتاب بھول جائیں، آگے کی بات کرتے ہیں. اور شہباز نے کہا میثاق معیشت اصل میں یہی انڈرسٹینڈنگ. اور دعا کریں کہ ہماری حکومت آ رہی ہے، پیپلز پارٹی کہہ رہی ہے کہ ہم بات یہ ہے کہ آدمی ضرور ان کے کم ہوں گے، اس لیے کہ بلوچستان میں حکومت کس کی ہے، پختونخوا میں کس کی ہے، پنجاب میں کس کی ہے. سینیٹرز کو ان سے کام پڑیں گے، مرکزی حکومت سے کام پڑیں گے. وہ سینیٹر کس لیے بنے ہیں؟ حافظ جی اگر کھیر نہیں کھائیں گے تو اندھے کس لیے ہوئے؟ بات یہ ہے کہ یہ کام دینے پڑے، اس لیے آدمی تو ان کے کم ہوں گے، یہ تو لازمی ہے. لیکن سیاسی طور پہ اور یہ کیا گندی سیاست ہے جی. ایک آدمی ہے، ایک خاندان ہے، اس کے لوگ وفادار. اور اب ان کا کیا مطالبہ؟ دوسرا مطالبہ ابھی وقفے میں آپ کہہ رہے تھے نا، وہ کراچی کی بات ہو رہی تھی، تو جس طرح آپ کہہ رہے تھے کہ اس کو ووٹ ڈالنے ڈال دو، تو مجھے وہ کراچی میں ہوا کرتا تھا بچہ جمہورا کہ بیٹا گھوم جا، گھوم گیا، جو دیکھے جو بولے گا بتلائے گا. تو کچھ اس طرح کے ہمارے ایم این اے اور سینیٹرز ہو گئے کہ جو ان کو بچہ جمہورے کو جو کہتے ہیں اس کی طرح گھومتے رہتے ہیں. بھی بدتر جی. اچھا ایک سنجرانی صاحب جو کہہ رہے ہیں کہ اس تحریک اب وہ کیا کہہ رہے ہیں، نواز شریف صاحب کیا کہہ رہے ہیں اپنی قوم سے کہ میرے بعد بادشاہت میری بیٹی کو دے دو، میرے بھائی کو مت دینا، کسی اور کو تو چھوڑو، میرے بھائی کو مت دینا، تاکید ہے. اور زرداری صاحب کیا کہہ رہے ہیں کہ جس طرح بھٹو کے بعد بیگم نصرت بھٹو، بے نظیر بھٹو، اور ان کے بعد ان کے میاں کا حق تھا، اب میرے بیٹے کا حق ہے. ان کے بیٹے میں وہ کیا چیز ہے یا ان کی صاحبزادی میں کہ جو انہیں زیادہ لائق اور قابل اعتماد اور حکمران اور مدبر بناتی؟ کیا چیز ہے؟ لیڈرشپ تو وہ ہے جو ابھرے، عوام میں اسٹرگل سے ابھرے، اپنی خدمات سے نمایاں ہو. یہ تو آئین بنا ہی جاگیرداروں کے لیے ہے، زرداروں کے لیے بنا ہے. اس میں ڈیفائن نہیں ہے بلدیاتی اداروں کے اختیارات. اس میں طے ہے آئین میں کہ زرعی ٹیکس نہیں لگایا جا سکتا.
یہ کس کے لیے بنا ہے؟ یہ ذمہ داروں کے لیے بنا ہے, سرمایہ دار کے لیے بنا ہے. ٹیکس کون دیتا ہے؟ ٹیکس ہم دیتے ہیں, فوجی افسر دیتے ہیں, اور کوئی 300-350 کمپنیاں جو 85% ٹیکس دیتی ہیں. 350. یہ لوگ تو نہیں ٹیکس دیتے, یہ لوگ تو ٹیکس نہیں دیتے. یہ ہم پر حکومت کرنے کے لیے پیدا ہوئے ہیں, اور ان کا یہ بھی خیال ہے کہ ہم سے پوچھا ہی نہیں جانا چاہیے, جیسے نواز شریف نے کہا کہ کسی کو کیا تکلیف ہے اگر میرے حساب سے زیادہ ہے. یہ چراگاہ ہے. میں نے اس دن آپ سے کیا کہا تھا, ٹیکس کس کو دیتے تھے؟ ٹیکس دیتے تھے رنجیت سنگھ کو 50%, اور مغلوں کو دیتے تھے. مغل کہتے تو چوتھ تھے, مگر در حقیقت 1/3 پہ جا پہنچتا تھا. یہ سخت گیر حاکموں کو ٹیکس دینے والی قوم ہے. ٹیکس نہیں دینا چاہتا کوئی آسودہ حال ہے. ناظرین ویلکم بیک آفٹر دا بریک. بریک سے پہلے ہم جس طرح سے بات ہو رہی تھی, عامر صاحب تاجر برادری جس طرح سے سراپا احتجاج ہے, ملک گیر شٹ ڈاؤن کی انہوں نے کال دے دی ہے 15-16 اگست کو. ملک میں وہ کہتے ہیں خوف کی فضا پیدا ہو گئی ہے, مارکیٹس میں خریداری 38% کم ہو گئی ہے. اب وہ جو اپنے مطالبات پیش کریں, وہ کہہ رہے ہیں مسئلہ شناختی کارڈ کا نہیں ہے, لیکن آپ ایک فکس ٹیکس کا نظام لے کر آ جائے. تو یو تھنک کہ حکومت پر دباؤ جو ہے, حکومت اس سے نمٹے گی کیسے؟ کوئی ایک بیچ کا راستہ کیا ہوگا؟ دیکھیے پہلی بات تو یہ کہ مطلب ہے جو لوگ توقع کرتے ہیں کہ حکومت کو جمے رہنا چاہیے. ہمارے ملک میں جو شٹر پاور ہے, دکانوں کی پاور بہت زیادہ ہے. آپ یاد کریں, آپ کو جب ان کا مشرف صاحب کا دور تھا تو اس پہ GST لگانے کی بات ہوئی, اور اس وقت وہ مشرف صاحب اپنی مقبولیت کی بلندیوں پہ تھے, اور کوئی بڑا پولیٹیکل چیلنج بھی نہیں تھا ان کے سامنے. اس کے باوجود شٹر پاور نے جب لبرٹی بند ہونا شروع ہوئی اور فلاح ہوا تو مجبور ہو کے ان کو پیچھے ہٹنا پڑا. وہ فوجی حکومت تھی, وزیر کے زمانے میں بھی یہ ہوا. اچھا وہ فوجی حکومت تھی, ٹھیک ہے نا, اور مقبول بھی تھی اس زمانے میں. یہ ایک جمہوری حکومت ہے. ان کے جو مشکلات اور حالات ہیں وہ بہت زیادہ کمپیئر ٹو دا پاس بہت زیادہ بڑے ہیں, تو ان کے لیے کھڑا ہونا مشکل ہے. لیکن اس بار جو فرق ہے وہ یہ کہ کم از کم اداروں میں جو ہم آہنگی ہے, کہ انہیں پتہ ہے کہ جی اگر ہم اصلاحات نہیں کریں گے, کوسچن جو ہے سوال ہے پاکستان کی بقا کا سوال ہے. اگر ریاست جو ہے ٹیکس نہیں لے سکتی تو پھر وہ ریاست رہتی نہیں. ہمارے بارے میں کہا جاتا ہے وہ جو انگریزی اس میں کہ جی برٹل اسٹیٹ ہے, کمزور اسٹیٹ ہے, ریاست کمزور ہے. تو ریاست کو مضبوط بننا ہوگا. اور وہ جو ہم لوگ ہر بار جو ایک منظم گروہ سامنے آ جاتے ہیں کراچی میں, آپ کے میں کہتا ہوں ہمیشہ کہ جی غیر قانونی کام کرنا آسان ہے, قانونی مشکل ہے. رکشہ کا سیلنسر لگوانا ہے, اگر پولیس نے کہا جی لگا رہے ہیں, تو رکشہ والے تمام جلوس لے کر سیلنسر لے کر آ گئے, حکومت پیچھے ہٹ گئی, پولیس پیچھے ہٹ گئی. تو ہماری اگر اس طرح کی لاقانونیت ہوتی رہے گی اور ہر بار ہم لوگ ہتھیار ہم سے مراد حکومت ریاست ڈالتی رہے گی, تو معاملہ کیسے چلے گا؟ بات ہی کہ ان کی کچھ جو وہ ہیں کہ جی کرپشن نہیں ہونی چاہیے, اردو ایک بڑا ان کا وہ ہے کہ جی ہمارا جو ٹیکس ہو ہمیں خدا کی اردو میں کر دیں. ہم نے پچھلے سال ممکن ہے وہ کر اس کے اندر جو پیچیدگیاں ہیں وہ کم کریں, آسان کریں. ان کو جو ایک جیسے ہم جیسوں کو بھی ایک وکیل کے پاس جانا پڑتا ہے, ایک تو کہتے ہیں کیا پدی کا شوربہ, ہم کیا, ہماری تنخواہ کیا. کہہ رہے ہیں نا ہر تاجر کو آپ مجبور کر رہے ہیں کہ وہ ایک بابو رکھ لے جس کے اوپر اخراجات کا خرچہ آئے گا. چھوٹے سرکاری ملازموں کو 15,000 روپے پے کرنے پڑ رہے ہیں, جس کی تنخواہ 40,000 ہے, تو 15,000 روپے سال میں ایک دفعہ وکیل 15,000 کو دیتا ہے نا. تو میں کہوں اگر اس کو سہل کر دیں تو کچھ ان کی چیزیں جائز ہیں, لیکن ٹیکس لینا بہت ضروری ہے. اس کے اوپر میرے خیال میں, اور میڈیا کو بھی جو ہم لوگ بہت زیادہ وہ کہتے رہتے ہیں نا ظلم, بھائی آپ کو کرنا پڑے گا. لاکھوں, میں کراچی کی زیادہ مثالیں دے سکتا ہوں کیونکہ تعلق وہاں سے, کہ چھوٹی چھوٹی دکانوں پہ وہاں مطلب ہے لاکھوں کروڑوں کا کاروبار ہر ماہ ہو رہا ہوتا ہے. اسی طرح جو تو میرے خیال میں کیوں نہیں دیتے جو بڑے بڑے شاپنگ مالز ہیں. میرا ایک دوست تھا, وہ ایک دن میرے ساتھ تھا, اور بڑا اچھا بھلا آدمی ہے وہ. تو سارا دن وہ گاڑی میں مجھے لیے پھرتا رہا, اور شام کو اس نے کہا کہ ہارون بھائی آج دھندا نہیں ہوا. میں نے کہا میرے سامنے ٹیلی فون پہ تم نے کوئلے کا ایک جہاز خریدا اور بیچا, تو دھندا کیوں نہیں ہوا؟ تو کہنے لگا کیا دھندا ہوا, صرف 6 لاکھ روپے بچے. یہ ٹیلی فون پہ صرف ہم تو 6 لاکھ. دیکھیے 2 باتیں یاد رکھیے. ایک یہ ضیاء الحق کے زمانے میں ٹیکس ریکوری اس وقت بھی ٹھیک نہیں تھی, 16% تھی, اس سے زیادہ ہونی چاہیے. اب ہوتے ہوتے 8-9% پہ آئی, پھر تھوڑی سی بڑی تھی, پھر کم ہوئی ہے. ایک تو نون لیگ نے خاص طور پہ تاجروں کو عادی بنایا ہے کہ ٹیکس نہیں دینا, ہمیں چندہ دو اور ہمیں ووٹ دو, فٹ پاتھوں پہ قبضہ کرو, کوئی ضرورت نہیں. 35 لاکھ گاڑیاں ہیں ملک میں, ان میں تو ٹیکس دینا چاہیے. جس آدمی کے پاس گاڑی ہے, بہت کم اس بات کی پاسبلٹی ہے, اب آپ نے لے دی ہو یا دبئی سے پیسے آئے ہوں تو اس کی بہت کم چانس ہے 2-4 لاکھ گاڑیاں ایسی ہو سکتی, باقی لوگوں کو ٹیکس دینا چاہیے نہیں.
25 लाख कमर्शियल कनेक्शन है। अब जिस दुकान में कमर्शियल कनेक्शन है उसे उसमें बहुत कम पॉसिबिलिटी हो सकती है, इसका इम्कान है कि वो टैक्स देने के काबिल ना हो। अच्छा, अब ये 75,000 स्कूल हैं प्राइवेट, वो शोर में चाह रहे हैं कि हम 2-2.5 करोड़ बच्चों को पढ़ाते हैं। आप पढ़ाते तो हैं, सबके सब तो नहीं, लेकिन मगर आपकी अक्सरियत जो है वो डिटाई से फीस लेती है। कोई 1 लाख रुपए मैं अपने पोते पोतियों की फीस पे करता हूँ, इससे ज्यादा 1.5 लाख होगी, मैं कभी शुमार तो नहीं की। 30-35 हजार रुपए वो दूसरी तीसरी जमात के बच्चों की फीस है। अच्छा, ये आप फीस वसूल करते हैं और आप धड़ाधड़ जायदादें बना रहे हैं। कितने इदारों को हम जानते हैं जिन्होंने बड़ी शानदार, इतनी अजीमुशान इमारतें बनाई हैं। तो टैक्स अगर आप देंगे, टैक्स देने की रवायत नहीं है बर्रे सगीर की, इल्ला ये कि हुकूमत जबरन ले ले। और अगर आमिर ज़ियाद साहब हुकूमत पीछे हटी तो ये उसकी तबाही होगी। नहीं, और जो IMF के साथ आपका इस वक्त मुआहिदा हुआ है, आप पीछे हट भी नहीं सकते, हट भी नहीं सकते। और मेरा ये ख्याल है कि ये नहीं पीछे हटेंगे और इसको मीडिया को इन्हें सपोर्ट देनी चाहिए। यानी ताजिर को ये कहने का क्या हक है जी कि मैं टैक्स नहीं दूंगा या मैं कम टैक्स दूंगा। 3 साल में एक दफा ऑडिट होना चाहिए। क्यों? हमारा रोज ऑडिट कर लें, हर रोज, चाहे हमारे दफ्तर आके पूछ लें कितने इनकी आमदन है, या घर पे आके पूछ लें। अगर वो आपकी टेलर मशीन अच्छी लगी हुई है, उसके अंदर सारी चीजें बहुत सारे लोग रख सकते हैं। लेकिन ये दबाव के लिए जो शटर डाउन और ये सब जो रियायतें, इसमें पॉलिटिकल एंगल भी है ना कि देखिए वो आज सियासतदान हमायत कर रहे थे ताजिरों की। कॉन्स्टिट्यूएंसी जो है वो PMLN की है ना, वो ताजिरों की और दुकानदारों की, वो नून लीग की है ना। अच्छा, दूसरी बात, आप ये जो एक हमें देखना चाहिए, टैक्स टू GDP रेशियो बड़ा क्रूशियल नंबर होता है। हमारा कभी घर के 11-11.5% होता है, इस मरतबा लास्ट ईयर 9% था, जो कि तमाम बड़े सगीर के जितने ममालिक, भारत देख लें, बांग्लादेश देख लें, श्रीलंका देख लें, उनसे हम सबसे कम है। क्यों कम है? उसकी वजह कि टैक्स नहीं दे रहे। अगर अब बड़ी मुश्किलों से, आप कहते हैं ना 15 लाख हमारे यहाँ फाइलर हुआ करते थे, बड़ी मुश्किल से बढ़कर वो 22 लाख हुए। अब मतलब है, लेकिन 21 करोड़ का मुल्क है, ठीक है ना। अगर आपसे जो डिफेंस है, 50 लाख फाइलर इस मुल्क में होने चाहिए। हर शहर के जो बड़े बड़े डिफेंस, क्लिफ्टन और जो बड़े अप क्लास एरियाज हैं, उनके हर मकान जो 500 गज का है, 400 गज का, उसको देना चाहिए। 10 मरले का प्लाट एक इस्लामाबाद में सबसे जो छोटी हाउसिंग सोसाइटियां हैं सादा सी, 1 करोड़ रुपए का है। उस पे 1 करोड़ रुपए में मकान बनता है, 2 करोड़ रुपए मकान पे लगाता है, शादियों पे लगाते हैं, दुबई खरीदारी के लिए जाते हैं। ऐसे बेशुमार लोग हैं जो गर्मी की छुट्टियां यूरोप में गुजारते हैं बच्चे। मेरी पोती कह रही थी कि मेरी क्लास में तो सब बच्चे जो हैं वो न्यूयॉर्क या पेरिस जाते हैं, तो आप मुझे क्यों नहीं भेजते? यानी ये कल्चर है, ये हम मुगलों के वारिस हैं ना जी। आसूदगी की जिंदगी, बड़ा मकान, दिखावा, किस तरह मुगल सल्तनत मुसलमानों की शान है जी। मतलब इसके बगैर गुजारा नहीं हो सकता। कर्ज ले लेके हिंदू बनियों से मुगल भी तबाह हुए, कर्ज की पीते थे मैं। और ये पंजाब का सारा जिम्मेदार तबाह हुआ बनियों से कर्ज ले लेके। सिंध में यही हुआ, मतलब है जो सिंध में भी, वो तो 1947 में तब्दीली आ गई, वरना वो तो फाइनेंशियली इन्हें तबाह कर देते, खा पी जाते। लेकिन हारून साहब, नवाज दौर से अगर उसका मवाजना किया जा रहा है, मुल्क मजबूत होगा तो बिल्कुल तो बाकी रहेगा। डॉक्यूमेंटेशन की तरफ अगरचे इनका सिमत इनकी बिल्कुल दुरुस्त है, हुकूमत की इकोनॉमी होती ही वो है जो डॉक्यूमेंटेड हो। जो इकोनॉमी दस्तावेजी नहीं है वो कोई इकोनॉमी नहीं। एब्सोल्युटली आमिर साहब, लेकिन पॉलिटिकल एंगल इसका कि इनका वोट बैंक इंपैक्ट करेगा, क्योंकि नवाज दौर में तो खुश रखा हुआ था। नहीं, लेकिन देखिए PTI को जो वोट सेंट्रल पंजाब से मिला कि जहाँ सबसे ज़्यादा सो बेचैनी है, वो तो रहा, इन हालात में भी नून लीग का ही वोट बैंक रहा ना। और PTI को तो फिर मतलब है साउथ से मिल गया और कुछ और इलाकों से, मतलब है, ठीक है। तो ये वाली बात है कि यकीनन चैलेंजिंग तो है। देखिए ना, बहुत सारे मैंने देखे PTI के जो आम वोटर्स हैं वो बिल्कुल तंग है, इन्फ्लेशन बढ़ा है, महंगाई बढ़ी है, उन्हें लग रहा है कि जी गैर यकीनी सूरत हाल है, ये तो तकलीफ हो रही है। इस पे जो जरूरत इस बात की है, लेकिन वो एहतसाब का भी हक में इसके बावजूद और टैक्स कलेक्शन से नहीं, लेकिन मैं वही कह रहा हूँ, हुकूमत का जो काम आ जाता है ना कि फिर वो इब्लाग, उनका कम्युनिकेशन कैसा है कि लोगों को बताए, नंबर 1 कि जी ये क्यों हुआ। और ये जो है, ये तवील रात ऐसी नहीं है कि इसके पीछे कोई वो रोशनी की किरण नहीं है। आप एक वो दे उम्मीद की बात करती लीडरशिप के, साल भर के बाद, 2 साल के बाद, और टेंजिबल आप टारगेट्स रखते हैं। तो मेरे ख्याल में ये चीज इनको लेके चलनी पड़ेगी। कम्युनिकेशन तो बहुत खराब है। अब मौजूद से ना हम हट जाएं, मुझे अंदेशा है वो पीपल्स पार्टी के PTI के वर्कर को ये समझाया गया कि अखबार नवीज खराबी की जड़ है। आप सोशल मीडिया पे देखते होंगे कि कैसी गालियां जनरली वो कहते हैं, अखबार नवीज बड़े बेहुदा, बड़े बदबख्त। ओ भाई, लोगों को अपना मौक़िफ़ बताओ हर इशू पे। और जो इनके अपने फवाद साहब थे,
وہ تو 6 مہینے یہی کہتے رہے جب تک وزیر رہے کہ میڈیا کو رگڑا دو, تنگ کرو, ان کی ناک رگڑو. یہ وزراء ابھی یہ بھی تو اب کچھ تبدیلی آئی ہے. یہ جو پریس کانفرنس روز کرتے ہیں اس میں پچھلے بجائے اس کے کہ اپنے ڈائریکٹیوز اور اپنے احکامات جو لے رہے ہیں, اقدامات لے رہے ہیں, اس کے حوالے سے بتایا جائے. بہرحال یہ جو روٹی کے پرانے نرخ بحال کرنے کے لیے اب جو حکومت لگی ہوئی ہے اور اس چیلنج سے بھی نمٹنے کے لیے, آج اقتصادی رابطہ کمیٹی کے اجلاس میں فیصلہ یہ کیا گیا کہ تندوروں کو جو ہے وہ 1.5 ارب روپے کی سبسڈی دینے کی منظوری انہوں نے دی ہے, واپس سے وہ پرانے نرخ بحال. دیکھیے وہ مشکل یہ ہے, ہماری سول سروس بڑی ناکارہ ہے. میرے خیال کوئی 3 کروڑ آدمی تنور سے روٹی خرید کے کھاتا ہے. اب اس میں یہ ہونا چاہیے کہ جن تنوروں سے تو جو عام چھوٹے ریسٹورنٹ ہیں, گیس کی قیمت بہت بڑھ گئی, اور کس لیے بڑھی ہے کہ بھائی گیس کی قیمت میں بتدریج جو اضافہ ہونا چاہیے تھا وہ نہیں کیا گیا. وہ شریف خاندان ہمیشہ اپنے ووٹ بینک پر نظر رکھتا ہے. تو گیس کی قیمت بڑھ گئی, اس کی کاسٹ بڑھ گئی, تو تنوروں کو تو سبسڈی دینے کا فیصلہ درست ہے, اس لیے کہ ایک عام مزدور مثلاً ایک گاؤں سے آتا ہے, لاہور میں مزدوری کرتا ہے, 400 روپے بچتے ہیں, وہ 4 چپاتیاں صبح اور 4 دوپہر کو, کم از کم شام کو 4 چپاتیاں کھاتا ہے. اس کے لیے ایک دن میں اگر پرائس 3 روپے چپاتی کی بڑھ گئی تو اتنا زیادہ فرق پڑ گیا اس کے لیے, اس کی زندگی بڑی. روٹی تو کھانی ہے اس نے, سالن تو ذرا سادہ سا بھی ہو نہ بھی ہو بعض صورتوں میں, مگر چپاتی تو اس نے کھانی. بائی دی وے پاکستانی جو گندم ہے اس میں 16% پروٹین ہے, اور دنیا میں کہیں 10-12% سے زیادہ نہیں, سوائے مشرقی پنجاب کے چھوٹے سے حصے. تو چپاتی بھی ہم صدیوں سے بسر کرتے آئے. اب وہ اس کو احتیاط کے ساتھ بننا چاہیے. اس میں 1 ارب روپے کی اگر آپ سبسڈی دے رہے ہیں, میرا خیال ہے 1.5 ارب تک جائے گی, تو اچھا کر رہے ہیں. اس لیے کہ یہ جو انتہائی غریب طبقہ ہے یہ اس کا ایک حصہ ہے, یہ انتہائی غریب تو اس سے بھی نیچے ہے, تو یہ اس کے لیے یہ درست فیصلہ ہے. لیکن اور بھی کوئی سہولت اس طبقوں کو اگر آپ دے سکتے ہیں, مثلا دالوں کی امپورٹ پہ اگر کوئی ٹیکس ویکس ہے, مجھے نہیں معلوم, وہ کم کرنا چاہیے. کارٹلز کو پہ ہاتھ ڈالنا چاہیے, جو مڈل مین جو ہے نا ہمارا مڈل مین, سبزی منڈی کو ٹھیک کرنا چاہیے, غلہ منڈی کو ٹھیک کرنا چاہیے, مارکیٹ کمیٹیوں کو درست کرنا چاہیے. مڈل مین بہت سا پیسہ لوٹ کے آڑتی کھا جاتا ہے, کسان تک نہیں پہنچتا, گروور تک نہیں پہنچتا, اور عام آدمی پہ آپ جائیں اگر غلہ اس میں سبزی پھل منڈی میں, تو آپ حیرت زدہ رہ جائیں گے کہ آم کی پیٹی اگر 300 روپے کی وہاں وہ خریدتا ہے تو وہ دگنی قیمت پہ آم بیچ رہا. تو اس کو ڈسکریج ہونا چاہیے. اس میں مارکیٹنگ کے طور پر ترکوں نے کیا کیا تھا کہ انہوں نے استنبول میں ہزاروں چھوٹے وہ آؤٹ لیٹس بنائے, کھوکھے بنائے. یعنی یہ جو پاکستانی تاجر دنیا کا سب سے زیادہ نفع لینے والا تاجر ہے, اور یہ ایک گریجولی اس کو ٹھیک کیا جا سکتا ہے. ہر جائے چیز. آپ یہ دیکھیں کہ ایگریکلچرل ملک ہے آپ کا نا, آپ کہتے ہیں زراعت ہمارا وہ ہے, ہمارے یہاں مطلب کیٹل فارمنگ بہت زیادہ ہوتی ہے, 5واں 6واں ملک ہے دودھ پیدا کرنے میں, پھر ہم امپورٹ کرتے ہیں, تیسرا باہر کی ہے, ٹھیک ہے نا, تیسرا آپ کہہ رہے ہیں, چلیں تیسرا بڑا ہے. تو اور آپ دیکھیں نا, تو اس کے باوجود اگر دودھ ہم مہنگا بیچ رہے ہیں, ہم مطلب دالیں ہمارے پاس مہنگی بک رہی ہیں, وہ سبزی مہنگی ہے, تو یہ سوچنا چاہیے. اور یہ بالکل مڈل مین کا کردار ہے. میں نے ایک دفعہ اپنے مینیجر سے کہا, ہماری تھوڑی سی زمین زیادہ تو نہیں ہے تو مگر ایک مینیجر ہے, کہ بھائی یہ سبزی اگاؤ اور بھنڈی توری اگائی. تو اس سے کہا بھنڈی جب بازار میں بیچو, اس نے کہا جی کوئی فائدہ ہی نہیں ہے, مطلب اس پہ اخراجات اتنے آتے ہیں. میں نے کہا اچھا گاؤں والوں سے کہو کہ توڑ کے لے جائے مفت میں. اس نے کہا 5 روپے اس کے 4 روپے کلو توڑنے کے دیتے ہیں, 5 روپے کی بکتی ہے, بازار میں 30-40 روپے کلو ہے. میں نے کہا اچھا گاؤں والوں سے کہو کہ یہاں سے توڑ لیں مفت میں ہی, اگر تم میں اپنا وقت ہی ضائع کروں گا اس کو. اس نے کہا گاؤں میں پہلے یہ ہو چکا ہے, پہلے ہی جن لوگوں نے اگائی تھی سبزی وہ کہہ چکے ہیں, یعنی جو اگا رہا ہے اسے تو پیسے نہیں مل رہے, اور جو خریدار ہے وہ اس کو 5-6 گنا قیمت پہ بعض اوقات بیچ رہا ہے. تو یہ گریجولی یہ نظام ٹھیک کرنا ہوگا. 1000 کم از کم مجسٹریٹ ہونے چاہیے جو چیک کریں, غیر ضروری سزائیں نہ دیں, مگر نگرانی کا احساس ہے. بھائی جو بات آپ نے کہی ہے, اسٹیٹ کو پاورفل ہونا چاہیے, اسٹیٹ کو اس لیے پاورفل ہونا چاہیے کہ غریب آدمی کو ظلم سے بچائے اور طاقتور آدمی کا ہاتھ پکڑ سکے. وہ جناب ابو بکر نے جو کہا تھا کہ تمہارا طاقتور میرے لیے کمزور ہے اور تمہارا کمزور میرے لیے طاقتور ہے, اس لیے کہ اس کی تو ذمہ داری ہے حکمران پہ, اور جو طاقتور ہے اگر وہ ظلم کرتا ہے تو میں اسے اسٹیٹ کی اس سے طاقت سے جھکا. اور انہوں نے کیا ایسا, زکوٰۃ نہ دینے والوں کو
انہوں نے کہا رسی بھی جو نہیں دے گا اسے چھوڑوں گا نہیں. رائٹ, بٹ ایک طرف ہارون صاحب جہاں پر عوام کو ریلیف دینے کے لیے میجرز لیے جا رہے ہیں, وہیں پر پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں عامر صاحب وہ بڑھانے کا فیصلہ کیا گیا, اس میں اضافے کا. انٹرنیشنل آئل پرائسز میں اتنا کوئی خاطر خواہ اضافہ تو نہیں نظر آ رہا, اضافہ نہیں ہوا, کمی ہو رہی ہے. جواز پھر کیا ہے؟ ایک اور بات ہے کہ اگر آپ کا ایکسچینج ریٹ جو ہے انڈر پریشر ہے اور کمزور ہوا ہے, ٹھیک ہے نا, تو آپ کے پاس کوئی اور وہ چارہ نہیں, اور کیا کریں گے آپ. ٹھیک ہے, ایک غیر مقبول فیصلہ ہے, اور اگر یہی ہوتا ہے تو لیکن اس میں پھر تمام جو کاوشیں ہیں کہ 1.5 ارب کی سبسڈی دے رہے ہیں, آٹے کے اوپر فلاں کر رہے ہیں, وہ سب جو ہے وہ آف سیٹ ہو جاتی ہے. امید تو یہی کرتے ہیں آپ کی تنخواہ اچھی ہے, پیٹرول کے پیسے آپ ادا کرتے ہیں. اسی کے ساتھ ہی پروگرام کا وقت ختم ہو جاتا ہے. آپ سے کل ملاقات ہوگی, تب تک کے لیے اجازت دیجیے, اللہ حافظ.